बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। जैसे कि आपके इल्म में है कि सऊदी गवर्नमेंट ने उन पाकिस्तानियों के लिए सऊदी अरब से पाकिस्तान सफ़र करने और पाकिस्तान से वापस आने की पाबंदी हटा ली है, जिनको 2 कोरोना वैक्सीन डोजेज़ सऊदी अरब में लगी हैं। पिछले दिनों मेरा एक मुख्तसर विज़िट हुआ पाकिस्तान का इस पाबंदी हटने के बाद। तो मैं अपना तजर्बा आपसे शेयर करना चाहता हूं कि इस सफ़र के दौरान सऊदी अरब से पाकिस्तान जाते हुए आपको कौन सी डॉक्यूमेंट्स चाहिए और आपको ये कौन कौन से स्टेप्स हैं जिनको आपको करके जाना चाहिए। इसी तरह फिर पाकिस्तान से सऊदी अरब वापस आते हुए आपको कौन कौन सी डॉक्यूमेंट्स चाहिए होंगी। तो सबसे पहले बात करते हैं कि अगर आप सऊदी अरब से पाकिस्तान जा रहे हैं तो आपने सफ़र करने से पहले या एयरपोर्ट जाने से पहले कौन कौन सी डॉक्यूमेंट्स तैयार कर लेनी है। सबसे पहले आपने कोरोना टेस्ट कराना है जो कि 72 आवर्स के अंदर हो। उसके बाद आपने एक ऐप डाउनलोड कर लेनी जिसे फास्ट ट्रैक कहते हैं, जिस पे आप कोरोना टेस्ट कराने और अपना टिकट बुक कराने के बाद वहाँ पे अपना डाटा एंटर करेंगे कि आपका सफ़र कब है, आपका फ़्लाइट नंबर क्या है और कहाँ पर है। इसके अलावा आपके मोबाइल में तवक्लना और सेती जो कि आमतौर पर हर पाकिस्तानी जो कि सऊदी अरब में इस वक्त रह रहे मौजूद है, इस तवक्लना और सेती में से आपने एक हेल्थ पासपोर्ट के नाम से एक डॉक्यूमेंट PDF डाउनलोड होती है, उससे आपने डाउनलोड करके उसका प्रिंट निकाल लीजिए और अपने ईमेल या अपने व्हाट्सएप पे भी सेव कर लीजिए। इसी तरह सेती के अंदर से आपके पास कोरोना की जो वैक्सीन आपने लगाई उसका रिकॉर्ड भी आ जाता है। अब जब आप एयरपोर्ट पर जाएंगे तो फिज़िकली आपसे वहाँ पे कोरोना टेस्ट वो देख लेते हैं कि जी आपने कोरोना टेस्ट कराया हुआ है कि नहीं। ये सऊदी अरब में जो एयरपोर्ट से उनकी बात हो रही है। तो और या जस्ट पूछ लेते हैं कि आपने कोरोना टेस्ट कराया, तो आप बताते हैं जी मैंने कराया हुआ है। तो उसके बाद आपको बोर्डिंग पास मिल जाता है और आप चले जाते हैं। मीन कि यहाँ पे कोई सच इतनी ज़्यादा कॉम्प्लिकेशन नहीं। ओनली जो आपने चीज़ करनी है कि वो कोरोना टेस्ट कराना है। फास्ट ट्रैक पर आपने वो आपसे ये नहीं पूछेंगे आप फास्ट ट्रैक पे हैं, आपने तवक्लना इंस्टॉल की हुई है नहीं की हुई, क्योंकि यहाँ से आप जा रहे हैं तो आपके पास कोरोना टेस्ट है। इस तरह से आप सफ़र करेंगे। फिर जब आपने पाकिस्तान से वापस आना है तो वहाँ पे ज़्यादा थोड़ा प्रॉब्लम होता है कि पाकिस्तान के जो बोर्डिंग पे लोग बैठे होते हैं वो ज़्यादा ही चीज़ों को कॉम्प्लिकेट करते हैं। उसमें सबसे पहले आपसे जो कोरोना टेस्ट है उसकी हार्ड कापी ली जाती है, ठीक है। एक हार्ड कापी वो आपसे मांगेंगे, देखेंगे, वापस कर देंगे लेकिन देखेंगे। इसी तरह से आपसे जो सेती के अंदर आपका कोरोना वैक्सीन का रिकॉर्ड है वो उसका पेपर आपके पास होना चाहिए फ़िज़िकली। इसी तरह से तवक्लना से आपके पास जो हेल्थ पासपोर्ट की एक PDF निकलती है वो आपके पास मौजूद होना चाहिए। इसके अलावा एक और अहम चीज़ है, एक वेबसाइट है मुकीम। उस वेबसाइट पे इसी वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मैं उसका लिंक भी डाल दूँगा कि अगर कोई वहाँ पे, तो आप जब सऊदी अरब से एग्ज़िट कर जाते हैं तो उसके बाद आप इस मुकीम वेबसाइट पे जाके अपने आप को रजिस्टर करेंगे और ये रजिस्ट्रेशन वापस आने से 72 घंटे के अंदर होने चाहिए। मीन कि जिस दिन आप आ रहे हैं उससे 3 दिन पहले आप कर सकते हैं या उसके बाद, और सऊदी अरब में एंटर होने से पहले आप कर लीजिए। और कोशिश कीजिए कि ये पाकिस्तान में ही करके आएँ, क्योंकि अक्सर लोग मैंने देखा एयरपोर्ट पे आके कहते हैं मेरा डाटा ख़त्म हो गया है, मेरा इंटरनेट नहीं है, मेरी वेबसाइट नहीं ओपन हो रही। तो इस तरह की मुश्किलात पेश आती हैं। इसी तरह से एक डिस्क्लेमियर का एक फॉर्म है, फिर ये आमतौर पर हार्ड कापी में आपको एयरपोर्ट पे जो एयरलाइन वाले हैं वो भी प्रोवाइड कर देते हैं, लेकिन बेहतर है कि आपके इसको डाउनलोड कर लें। मैं कोशिश करता हूँ कि इसका भी लिंक कहीं डाल दूँ इसी वीडियो में, तो आप उसको भी डाउनलोड कर सकते हैं। अगर नहीं मिलता तो आपको एयरलाइन के ऑफिस से मिल जाता है ये इजीली। बहरहाल आपने कोरोना टेस्ट कराया, ये आपका वो चेक करते हैं सेती, तवक्लना और मुकीम का जो फॉर्म है। मुकीम पे आप जब रजिस्टर होते हैं तो वहाँ पे भी एक PDF उसकी बनती है रजिस्ट्रेशन की। आप उस PDF को डाउनलोड करके प्रिंट कर लीजिए, क्योंकि पाकिस्तान में ये आपसे प्रिंट मांगते हैं। अगरचे इसकी ज़रूरत नहीं है, सेती की भी ज़रूरत नहीं है, तवक्लना की भी ज़रूरत नहीं, लेकिन वो आपसे
یہ ڈیمانڈ کرتے ہیں کہ جی ہمیں دیں. تو کیونکہ صحتی اور توکلنا کا تھوڑا سا ایشو ہوتا ہے، کچھ لوگ کہتے ہیں کہ یہ اوپن نہیں ہوتا پاکستان میں، لیکن میں نے ٹرائی کیا تو یہ اوپن ہو رہے تھے. بہرحال میرے پاس اس کا ہارڈ کاپی موجود تھی. مقیم جو ہے، مقیم کی میرے پاس ہارڈ کاپی موجود نہیں تھی، سافٹ میرے پاس رجسٹر تھا اور میں نے ان کو موبائل پہ چیک کرا دیا تھا کہ جی میں نے یہ رجسٹر کیا ہوا ہے. اگرچہ اس کے باوجود بھی وہ یہ ڈیمانڈ کر رہے تھے کہ جی آپ اس کو ہارڈ کاپی لائیں. وہ ہارڈ کاپی لے کے، کیونکہ وہاں پہ وہ پرنٹنگ کے لیے ان کے کوئی شخص بیٹھا تھا تو وہ کچھ پیسے لے رہا تھا، تو اس طرح سے چل رہا تھا معاملہ. بہرحال وہاں سے آپ کو کرونا ٹیسٹ، صحتی، توکلنا، مقیم اور ڈسکلیمر، یہ اور پاسپورٹ اور آپ کو ٹکٹ، تو بیسک جو ہے نا آپ کی ریکوائرمنٹس میں سے ہے. تو یہ 7 چیزیں آپ لے کے وہاں پہ آتے ہیں، اور آپ کے پاس ایگزٹ ری انٹری ویزا بھی موجود ہوتا ہے. یہ چیزیں تو نارمل جو ٹریول ہے اس میں موجود، تو آپ لے کے آئیں گے، آپ کو بورڈنگ مل جائے گا. پھر جب آپ سعودی عربیہ پہنچیں گے، جو میرا ایکسپیرینس ہے اس کے مطابق انہوں نے مجھ سے آئی تھنک کہ ہمارا جو کرونا ٹیسٹ پاکستان میں ہوتا ہے وہ آن لائن موجود ہوتا ہے. انہوں نے مجھ سے جسٹ ایئرپورٹ پہ پوچھا کہ آپ کے پاس توکلنا ہے، توکلنا چیک کرائیں. تو میں نے توکلنا اپنے موبائل پہ اوپن کر کے ان کو چیک کرا دی تھی جو امیگریشن پہ موجود تھے. اس کے بعد انہوں نے انٹری کی اسٹیمپ لگا کے مجھے پاسپورٹ دے دی اور میں گھر آ گیا. اب اس میں آپ کو کوئی کوارنٹائن کی ضرورت نہیں. اگر آپ کی 2 ڈوزز لگی ہوئی ہیں، آپ کو کوئی چیک اپ کی یا کرونا ٹیسٹ کرانے کی ضرورت نہیں ہے. صرف یہ کہ آپ یہ ڈاکومنٹس لے کے آئیں گے، یہاں پہ آپ سے توکلنا چیک کریں گے، اور بہتر ہے کہ کرونا ٹیسٹ کی آپ کے پاس ایک کاپی موجود ہو. کہ میں بھی جس ایئرپورٹ پہ میں آیا اس کا پروسیجر ڈیفرنٹ ہو، اور کسی اور ایئرپورٹ ریاض ہے یا جدہ ہے تو میں بھی وہاں پہ ڈیفرنٹ ہو. تو یہ بیسک آپ کی ڈاکومنٹس چاہیے ہوں گی اگر آپ پاکستان سے واپس ٹریول کر رہے ہیں. اگر آپ کے پاس یہ ڈاکومنٹس موجود ہیں تو ٹریولنگ بہت ایزی ہے، کوئی پرابلم نہیں ہے. جو لوگ کافی عرصے سے رکے ہوئے ہیں، جنہوں نے کافی عرصے سے سفر نہیں کیا کرونا کی وجہ سے، اور تو وہ اگر ان کی 2 ڈوزز سعودی عربیہ میں لگ چکی ہیں تو وہ پاکستان جا سکتے ہیں اور وہاں پہ اسٹے کر سکتے ہیں. اور یہ دیکھ لیجئے گا کہ جانے سے پہلے جو اس کی وہ ایک ڈیٹ ہوتی ہے کہ آپ کی جو ویکسینیشن ہے وہ کب تک ویلڈ ہے. لیٹ سپوز آپ نے 2 ڈوزز لگائی ہیں تو ویلیڈیٹی بھی اس میں آتی ہے کہ دی پرسن از امیون ٹو سرٹن ڈیٹ. تو وہ ڈیٹ دیکھ لیجئے گا کہ وہ امیونائزیشن جب آپ واپس آ رہے ہو تو اس وقت وہ ویلڈ ہو. یہ نہ ہو کہ جب آپ واپس آئیں تو اس وقت آپ کی جو ویکسینیشن تھی وہ ایکسپائر ہو چکی ہو، تو پھر پرابلم بن سکتے ہیں. آپ ود ان ڈیٹ آ جاتے ہیں جب تک آپ کی، اگر آپ کی ویکسینیشن ویلڈ ہے تو پھر آپ کو واپسی میں کوئی پرابلم نہیں ہے. تو میں نے بھی یہ ٹریول کیا چند دن پہلے، اس میں نے یہ دیکھا کہ بس یہ چیزیں چاہیے تھی، اور اگر آپ کے پاس یہ چیزیں موجود ہیں تو آپ ایزیلی ٹریول کر سکتے ہیں اور آپ کو کوئی پرابلم نہیں ہوگا. اگر کسی شخص کا کوئی سوال ہو تو وہ اس ویڈیو کے ڈسکرپشن، اس کے کمنٹس میں کویسچن ڈال دے. میں کوشش کروں گا کہ اگر میرے علم میں اس کا جواب ہوا تو میں انشاءاللہ جواب دے دوں گا. اجازت دیجیے، السلام علیکم.